अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं हमारी खुशखबरी सीरीज़ और मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज हम आपके लिए जो खुशखबरी लेकर हाजिर हुए हैं उसका ख्वाब हम अपने बचपन से देख रहे हैं और शायद हमारे वालिदैन ने भी देखा होगा। वो ये कि पहले रशिया और अब वस्ती एशिया के जो ममालिक हैं, 12 ममालिक जो मुकम्मल तौर पर खुश्की से घिरे हुए हैं, जिनके पास कोई समंदर नहीं है, उनको ट्रेड में बहुत प्रॉब्लम होती है, वो पाकिस्तानी बंदरगाहें पाकिस्तान के गर्म पानी को इस्तेमाल करें। उस सिलसिले में एक अहम डेवलपमेंट हुई है कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इस वक्त उज़्बेकिस्तान के सरकारी दौरे पे हैं और ये जो 12 ममालिक हैं ये सालाना $450 अरब की फॉरेन ट्रेड करते हैं। यानी इनकी जो एक्सपोर्ट्स और इंपोर्ट्स जो सिर्फ हैं वो $450 अरब की हैं, पाकिस्तान से 6 गुना ज़्यादा। तो आज हम डिस्कस करेंगे कि प्राइम मिनिस्टर के उज़्बेकिस्तान जाने से पाकिस्तान को क्या फ़ायदा हासिल होंगे। ये बहुत सारे फ़ायदे हासिल होंगे। उसकी मिसाल ये है कि 2 अहम माहिदों के ऊपर साइन हो चुके हैं। एक तो ये कि पाकिस्तान को उज़्बेकिस्तान जो है बतौर ट्रांजिट ट्रेड इस्तेमाल करेगा, यानी एक्सपोर्ट्स करने के लिए पाकिस्तानी बंदरगाहें तीनों, वो बाकायदा तौर पर साइन हुआ है। उज़्बेकिस्तान पाकिस्तानी बंदरगाहों से एक्सपोर्ट्स भी करेगा, इंपोर्ट्स भी करेगा। उसका फ़ायदा क्या होगा? एक तो पाकिस्तान को फ़ी हासिल होगी, दूसरा पाकिस्तान के अंदर नई नौकरियां पैदा होंगी। इसके अलावा स्ट्रेटेजिक एक मुआहिदा हुआ है, उसके ऊपर पाकिस्तान अमल दरामद करवाएगा दोनों मुल्क मिलके। और तीसरा जो अस्करी तालीम है, डिफेंस के महाज में पाकिस्तान उज़्बेकिस्तान को ट्रेनिंग देगा, लिटरेचर में, बाकी तमाम चीज़ों में। ये भी पाकिस्तान दुनिया में और मुस्लिम ममालिक में सबसे अहम दिफाई मुल्क है, क्योंकि आज के रोज़ एक अहम कॉन्फ्रेंस हो रही है जिसका नाम है सेंट्रल एंड साउथ एशिया रीजनल कनेक्टिविटी की कॉन्फ्रेंस। उसके अंदर सेंट्रल एशिया के खुश्की से घिरे हुए तमाम ममालिक को पाकिस्तान समेत साउथ एशिया के ममालिक से जोड़ने के लिए कुछ मामलात तय करने हैं। उस सिलसिले में कुछ अहम फैसले लेने, वो कॉन्फ्रेंस जारी है। तो पाकिस्तान भी उस कॉन्फ्रेंस का हिस्सा है। इसके साथ साथ इस वक्त पाकिस्तान के 130 जो बड़े कारोबारी ग्रुप्स हैं, उनके सरबराहान और सीईओज जो हैं वो इस वक्त ताशकंद में मौजूद हैं, जहां पर वो उज़्बेकिस्तान के जो बड़े बड़े सीईओज हैं और ताजर बरादरी है उससे मिल रहे हैं, बिजनेस डील कर रहे हैं। और अब तक $500 मिलियन के कारोबारी मुआहिदों के ऊपर भी साइन हो चुका है। अब ये बहुत सारी फील्ड्स हैं जिसमें टेक्सटाइल है, केमिकल है, लेदर है, आईटी है, एनर्जी है, बिजली है, गैस है और ज़राअत है। इन तमाम फील्ड्स के अंदर पाकिस्तान और उज़्बेकिस्तान के ताजिर जो हैं आपस में कोलैबोरेट कर रहे हैं। वैसे पाकिस्तान ने उज़्बेकिस्तान को अपनी जो बंदरगाहें हैं उसके ऊपर बहुत सारी सहूलियात मुहैया भी करती हैं। अब जो उनका कंटेनर आता है दुनिया भर से, उसको हम नहीं खोलते, सिर्फ उसकी स्कैनिंग करते हैं और वो बहुत जल्दी सुबह रफ्तारी के साथ 4 दिनों के अंदर कराची की बंदरगाह से उज़्बेकिस्तान पहुंच जाता है। पहले ये काम 8-10 दिन ले लिया करता था। उस वजह से उनकी फ्रेट कॉस्ट कम हुई है, उनके दीगर अखराजात वो कम हुए हैं। तो अब माहिरीन के नज़दीक पाकिस्तान के पास पोटेंशियल क्या है? वो ये है कि जो सेंट्रल एशिया के जो 5-6 ममालिक हैं अफगानिस्तान के समेत, उसके अलावा जो इर्द गिर्द के लैंड लॉक्ड ममालिक हैं वो टोटल 12 हैं, जैसे अज़रबैजान है और दीगर अर्मानिया वगैरह। तो उनको पाकिस्तान अगर अपनी बंदरगाहों के ज़रिए एक रास्ता मुहैया कर देता है तो इन तमाम ममालिक की जो सालाना ट्रेड है वो $450 अरब है, जबकि पाकिस्तान की सालाना ट्रेड जो है टोटल इंपोर्ट्स और एक्सपोर्ट्स वो $80 अरब हैं। यानी हमसे 6 गुना ज़्यादा इन ममालिक की ट्रेड है। तो $450 अरब में से अगर पाकिस्तान 10% हिस्सा लेने में कामयाब हो जाता है तो ये $45 अरब बनते हैं। ये कोई बहुत अनहोनी बात इसलिए नहीं कि पाकिस्तान स्पेशल इकनॉमिक जोन्स बना रहा है। पाकिस्तान इन तमाम 12 ममालिक के ताजरों को इन स्पेशल इकनॉमिक जोन में टैक्स रिलीफ दे रहा है। उसके अलावा यहाँ पर पोर्ट की फैसिलिटीज़ हैं, पाकिस्तान के पास बिजली, गैस, तमाम फैसिलिटीज़ पोर्ट के ऊपर मुहैया होंगी। तो ये ताजिर पाकिस्तान के अंदर इंडस्ट्री लगाकर पाकिस्तान में रोज़गार पैदा कर सकते हैं और पाकिस्तान से बआसानी अपनी एक्सपोर्ट्स और इंपोर्ट्स कर सकते हैं। पाकिस्तान अपने लिए सालाना कंटेनर्स इंपोर्ट और एक्सपोर्ट करता है, यानी कि जो सामान आता है कंटेनर्स में, वो 33 लाख कंटेनर औसतन पाकिस्तानी बंदरगाहों पर आते और जाते हैं, जबकि इन ममालिक के 2.5 करोड़ कंटेनर्स हर साल आते जाते हैं। तो उन कंटेनर्स के अंदर से अगर 10% भी पाकिस्तान ले आए, यानी कि 25 लाख कंटेनर्स, तो आप अज्यूम कीजिए कि पाकिस्तानी पोर्ट्स उनको कैसे टैकल करेंगी। हमें अपनी पोर्ट्स के साइज़ को डबल करना पड़ेगा, उनको एक्सपैंड करना पड़ेगा।
تو دیکھیے ایکسپینشن کی وجہ سے کتنی نوکریاں پیدا ہوں گی، کتنے روزگار کے نئے مواقع پیدا ہوں گے، ٹیکسز کس قدر زیادہ حاصل ہوں گے۔ اس کے علاوہ پاکستان ازبکستان کی مدد سے ایک اہم ریلوے لائن بچھا رہا ہے، جو کہ ازبکستان سے لے کر افغانستان کے شہر مزار شریف، وہاں سے کابل اور کابل سے پشاور تک جو ہے وہ بچھائی جا رہی ہے۔ اس کے مختلف پیچز پہ کام ہو رہا ہے۔ جب یہ ٹرین کی پٹری بچھ جائے گی تو کراچی پورٹ سے لے کر تاشکند تک کا جو سفر ہے وہ صرف 3 دنوں کا رہ جائے گا۔ آپ امیجن کیجئے اس سے کس قدر زیادہ اخراجات میں کمی ہوگی۔ جو اشیاء ہیں، فروٹس ہیں، ویجیٹیبلز ہیں اور دوسری ایڈیبلز جو ہیں وہ کتنی جلدی ایکسپورٹ ہو سکیں گی، کتنی جلدی امپورٹ کی جا سکیں گی۔ لوگوں کے اندر کس قدر زیادہ ایک ٹریڈ کا مومنٹم آئے گا۔ اور ہمارا جو پرانا خواب ہے کہ کراچی اور گوادر پورٹ دونوں کو ہم ٹرانس شپمنٹ کا ہب بنا سکیں۔ ٹرانس شپمنٹ سے مراد ایک ایسی بندرگاہ ہے جو کہ ایک جنکشن کا، ایک بڑے لاری اڈے کا کام کرتی ہے، جہاں پر بہت ساری جگہوں سے سامان آتا ہے اور پھر بہت ساری جگہوں پر ڈسپرس کر دیا جاتا ہے۔ فی الحال تو پاکستانی بندرگاہیں صرف پاکستان کے لیے استعمال ہو رہی ہیں، بہت تھوڑی مقدار میں ازبکستان نے استعمال کرنا شروع کی ہے یا افغانستان استعمال کر رہا ہے۔ اس کو کئی فولڈ، کئی گنا بڑی آسانی سے بڑھایا جا سکتا ہے۔ اور ویسے حکومت نے اپنا ایک ویژن سینٹرل ایشیا لانچ کیا ہے، جس کے تحت پاکستان کی خواہش یہ ہے کہ اب اپنی تجارت اپنے ہمسایہ ممالک کے ساتھ بڑھائی جائے۔ ازبکستان کے ساتھ ساتھ تاجکستان، کرغزستان، ترکمانستان، ان تمام ممالک جو ہیں ان کو پاکستان اپنی تجارت بڑھانا چاہتا ہے۔ اور اس کے اندر اگر پاکستان روس کو بھی ایڈ کر لے تو صرف روس کی سالانہ جو ٹریڈ ہے، امپورٹس اور ایکسپورٹ، وہ $750 ارب ہیں، یعنی پاکستان سے 8 گنا زیادہ۔ تو اس کو اگر پاکستان ٹیکل کر لے، ایک ایسا روٹ ڈیوائز کر لیا جائے جلد از جلد کہ رشیا یہاں پر آنے کے لیے تھرو ٹرین، جو کہ ازبکستان کے بعد پاسبل ہو جائے گا، بائی روڈ آ سکے، تو وہ بہت بڑی مارکیٹ جو ہے پاکستان کے اندر لاکھوں نئی نوکریاں جنریٹ کر سکتی ہے۔ ابھی اس وقت پاکستان ازبکستان کے ساتھ 3 ماہ کے اندر پریفرینشل ٹریڈ ایگریمنٹ جو ہے PTA وہ سائن کرے گا۔ اس کے بعد دونوں ممالک فری ٹریڈ ایگریمنٹ سائن کریں گے، جس کے سائن ہونے کے بعد دونوں ممالک کے درمیان جو باہمی تجارت ہے، پاکستانی اشیاء جو ازبکستان جائیں گی اور ازبک اشیاء جو پاکستان آئیں گی، ان کے اوپر ٹیکسز جو ہے نہ ہونے کے برابر ہوں گے۔ پھر آپس میں دونوں ممالک کے پاس جو چیز سرپلس ہوگی وہ ایک دوسرے کو دے سکیں گے، ٹیکنالوجی ٹرانسفر کر سکیں گے۔ ہم انہیں عسکری میدان میں ہیلپ کریں گے اور وہ ہمیں زراعت کے جیسے کاٹن ریسرچ ہے، وہ ہم سے بہت آگے ہیں، وہ ہمیں اس میں ہیلپ کریں گے۔ پھر پاکستان اور ازبکستان نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم مل کر مشترکہ جو تاریخ ہے اس کے اوپر فلم بنائیں گے۔ ابتدائی طور پر جو ظہیر الدین بابر، جو مغل ڈائنیسٹی ہے، اس کے پہلے جو فرمانرواد ہیں ان کے اوپر دونوں ممالک ایک فلم بنائیں گے۔ اس کے بعد اگلے مرحلے پر جو مرزا غالب بہت بڑے شاعر گزرے ہیں ان کے اوپر فلم بنائی جائے گی۔ تو یہ ایک آہستہ آہستہ ایک اچھا دوستوں کے درمیان، مسلمانوں کے درمیان اور ہمسایوں کے درمیان ورکنگ ریلیشن شپ ڈیولپ ہو رہا ہے، جو بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا۔ اسی کے ساتھ جو ایک نئی ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ دونوں ممالک نے ایک اور ایگریمنٹ پہ سائن کیے ہیں کہ تاجروں اور جو ٹورسٹ ہیں ان دونوں کو ویزا دینے میں جلدی کی جائے گی، آسانیاں پیدا کی جائیں گی۔ ہمارا یہ پلیٹ فارم چونکہ اچھی خبروں کے لیے ڈیڈیکیٹڈ ہے، تو ہم کیا کریں، بہت ساری بری خبریں ہم نہ چاہتے ہوئے بھی اگنور کرتے ہیں، جیسے یہ پیٹرول کی بری خبر ہے۔ تو جناب بری خبریں آپ دنیا بھر سے سنیں، ہمارے پاس ریلیکس ہونے کے لیے، اچھی خبریں سننے کے لیے آیا کیجیے، ہم آپ کو ہمیشہ خوش آمدید کہیں گے۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔